अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ है रिजवान अली अहमद। हम सब की जानिब से सुबह खैर। रोशन और महकती हुई सुबह के बारे में तो माहनूर ने बता दिया आपको, लेकिन रावलपिंडी इस्लामाबाद में ये बरसती हुई सुबह भी है। काफ़ी दिनों से इंतज़ार था इस बारिश का और अल्हम्दुलिल्लाह आज 7 तारीख है और 7 तारीख से एक नए स्पेल का आगाज़ होने जा रहा है मानसून का, जिसकी प्रेडिक्शन की गई थी। इसमें पाकिस्तान भर में मज़ीद बारिशों की पेशगोई की गई है और ये स्पेल 3 से 4 रोज़ का होगा, जिसके बाद एक और स्पेल है छोटे से वक्फे के बाद। तो बारिश के बायस जो सुबह है वो अच्छी हो गई है। लेकिन रिजवान, कल भी हम प्रोग्राम में बात कर रहे थे स्पेल के हवाले से, तो कहा यह जा रहा था कि ये स्पेल जो है ये पिछले स्पेल्स जो थे ख़ास तौर पे जुलाई के उससे काफ़ी तेज़ होगा, काफ़ी फ्रीक्वेंट होगा और काफ़ी लंबे ड्यूरेशन का होगा। और अब के जो आइंदा आने वाले स्पेल्स हैं उसमें हम सही प्रॉपरली जो मानसून है उसको हम देख सकेंगे, उसके असरात भी देख सकेंगे। और अब देखते हैं कि आगे आने वाले दिन कैसे होते हैं। शायद मौसम जो है इसी तरह खुशगवार और खूबसूरत रहे जिस तरह आज के दिन का आगाज़ हुआ है। रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो रिहायशी हैं जब वो इस्लामाबाद आते हैं तो ख़ास तौर पे जो मागला हिल्स होते हैं उसका जो खूबसूरत सा व्यू है ना वो देख सकते हैं जब बारिश होती है। और जिस तरह हम देखते हैं कि पूरा आसमान, पूरी जो एनवायरनमेंट है क्लीन और ग्रीन नज़र आ रही होती है। बिल्कुल जी। और अब हम बात करेंगे एक बड़ी ज़बरदस्त और बेहतरीन सी खबर की। अरशद नदीम जिन्होंने कल क्वालिफाइंग राउंड खेला और अरशद नदीम ने कल नेज़ा फेंका, जेवलिन थ्रो पेरिस ओलंपिक्स में, और 86 मीटर से ज़्यादा थ्रो फेंकी, जिसके बाद उन्होंने क्वालिफाई कर लिया है फाइनल राउंड के लिए, जो कि कल खेला जाएगा, यानी कि 8 अगस्त को खेला जाएगा। 34 में से सिर्फ 32 जो थ्रोअर्स हैं उन्होंने क्वालिफाई किया है। बिल्कुल जनाब। और अरशद नदीम के हवाले से आपको बता देते हैं कि अरशद नदीम के जब हम कल इंतज़ार कर रहे थे दिन में, तो बेसिकली हुआ ये रिजवान कि बहुत से लोग इस चीज़ के हवाले से बात कर रहे थे कि अगर ना हो सका, अगर अच्छा हम ना खेल सके, अच्छा परफॉर्म ना कर सके, तो किसी ने तनकीद का निशाना नहीं बनाना, अपने एथलीट्स को सपोर्ट करनी है। और इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। की बारी में 86.59 मीटर दूर नेजा फेंककर फाइनल में कदम रख दिया। अरशद नदीम ने थ्रो की बदौलत सीजन में भी अपना इनफरादी रिकॉर्ड बेहतर कर लिया। फाइनल राउंड में जगह बनाने के लिए एथलीट्स को कम से कम 84 मीटर तक थ्रो करना थी। ग्रुप ए और ग्रुप बी से 6 एथलीट्स ने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। क्वालिफिकेशन की मजमूई रेटिंग में अरशद नदीम चौथे नंबर पर रहे। भारत के नीरज चोपड़ा 79.34 मीटर थ्रो के साथ क्वालिफिकेशन में सबसे आगे रहे। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अरशद नदीम को फाइनल के लिए क्वालिफाई करने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि अरशद नदीम ने अपनी शानदार कारकर्दगी और अनथक मेहनत से कौम के दिल जीत लिए। उन्होंने फाइनल में अरशद नदीम के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। पेरिस ओलंपिक्स में जेवलिन थ्रो का फाइनल 8 अगस्त को होगा, जिसमें 12 एथलीट्स एक्शन में नजर आएंगे। ज़िशान कयूम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। जी जनाब, अब हम आपको कुछ खबर देते हैं पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से, पाकिस्तान में होने वाली डेवलपमेंट्स के हवाले से। तो आपको बता देते हैं कि कौमी असम्बली ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 की मंजूरी दे दी है और ईवान में गज़ा और मकबूजा कश्मीर में जारी मज़ालिम की भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है। पाकिस्तान का स्टांस इस हवाले से वाज़ेह है। जी, इजलास हुआ और स्पीकर अयाज सादिक ने इजलास की सदारत की और इस इजलास में इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 पेश किया गया, जिसमें कुछ तरामीम तजवीज़ की गई हैं, जिसमें सियासी जमात पे शमूलियत के हवाले से, आज़ाद अरकान के हवाले से कानून को मज़ीद वाज़ेह किया गया है। जबकि कल के इजलास में ही गज़ा और मकबूजा कश्मीर में जारी मज़ालिम के हवाले से भी शदीद मजम्मत की गई। हम देते हैं पाकिस्तान के ईवान बाला में और ईवान ज़ीरी दोनों में मकबूजा कश्मीर के हवाले से यौम इस्तेसाल के बाद बाकायदा करारदाद भी मंजूर की गई। फिर इस्माइल हनिया की शहारत के हवाले से भी बाकायदा करारदाद मंजूर की गई। पूरी दुनिया को पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान किस साइड पर, किस जानिब, और जो जुल्म सितम हो रहा है उसके खिलाफ है। पाकिस्तान अमन चाहता है पूरी दुनिया में। क्या हमें अमन के लिए पाकिस्तान अपनी ना सिर्फ कोशिशें जारी रखेगा बल्कि दुनिया पर भी जोर दे रहा है कि अमन कायम किया जाए। और जब अमन कायम करने की बात करते हैं तो बांग्लादेश के हालात आजकल ज़ेर बहस हैं। हर तरफ यही सवाल होता है कि बांग्लादेश में अब क्या होने जा रहा है। बिल्कुल जनाब, तो हम आपको अपडेट कर देते हैं कि बांग्लादेश में अब क्या होने जा रहा है। बांग्लादेश में हालात जो है मामूल की जानिब हम देखते हैं कि गामजन है बहुत। हम देख रहे थे एक महीने से ये चीज़ ज़ेर बहस थी कि बांग्लादेश की क्या सिचुएशन है, और उसके बाद हमने देखा कि अब जो हालात हैं वो मामूल की जानिब बढ़ रहे हैं। दफातर खुल गए हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस खुल गए हैं। अब तमाम जो हालात हैं वो मामूल की जानिब इस वजह से भी हैं क्योंकि बांग्लादेश में अबूरी हुकूमत की तश्कील का अमल
शुरू हो गया है। जो सारी एम्बिग्यूटीज थी वो ख़त्म हो गई हैं और नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को अबूरी हुकूमत का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ इजलास हुआ बांग्लादेश के सदर की ज़ेर सदारत, जिसमें तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और जो तलबा तहरीक थी उसके सरबराहान ने भी, कायदीन ने भी उसमें शिरकत की। कायदीन का जो मुतालबा था पहला, वो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस के हवाले से था कि उन्हें अबूरी हुकूमत का सरबराह मुकर्रर किया जाए, जिसके बाद बाकी इस अबूरी हुकूमत में और कौन कौन से लोग होंगे, ये मुशावरत होगी सियासी जमातों के साथ। गुज़िश्ता रोज़ पार्लियामेंट तहलील करने के हवाले से मुतालबा किया था तलबा तहरीक के रहनुमाओं ने, जिसकी मंजूरी दी सदर ने, और 3 बजे से पहले पार्लियामेंट तहलील की, जिसके बाद अब नया सेटअप आ रहा है और नए इंतखाबात के हवाले से तमाम तरह अमल क्लियर किया जाएगा। हम ये जो पुरतशद्दुद मुजाहरे थे उनको रोकने के लिए कोशिशें की गई और बराबर साबित हो रही हैं कि अब काफ़ी हद तक ये पुरतशद्दुद मुजाहरे ख़त्म हो रहे हैं। बिल्कुल जनाब, अब बात करते हैं कुछ पाकिस्तान के मौसम के हवाले से, जिससे हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया, क्योंकि पाकिस्तान का मौसम ज़ेर बहस है अपनी हमारी निजी महफिलों में भी, और हम देखते हैं कि ये सिर्फ हम नहीं बल्कि हुकूमती लेवल पर भी इस हवाले से बहुत से काम किए जा रहे हैं, डिफरेंट इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। अब जो मौसम की सूरत हाल है इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डायरेक्टर PDMA पंजाब हमीदुल्लाह मलिक साहब ने। हमीदुल्लाह मलिक साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे ये जानना चाहेंगे सबसे पहले कि पंजाब के कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पे सैलाब का ख़तरा सबसे ज़्यादा है, रिस्क पे कौन कौन से एरियाज़ हैं? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। आप लोगों की वजह से हमारा पैगाम हर हफ्ते तकरीबन जो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ हैं, यानी जो हैं ऐसे इलाके जो थोड़े से ज़मीनी अगर देखा जाए सतह पे थोड़ा सा गहराई वाले हैं, वहाँ पर पानी आने का चांस होता है। लेकिन उसमें खुशी की बात यह है कि इस दफ़ा 30% जो बारिशों का बताया गया था कि मामूल से ज़्यादा होंगी, वो बारिशें जो हैं वो वाटर जो कैचमेंट एरियाज़ हैं उससे नीचे नीचे हो रही हैं, यानी वो जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर बारिशें हो रही हैं और बारिशों की वजह से ज़मींदारों का जो है वो बहुत फ़ायदा हो रहा है। यानी उनको जो पानी लगाने का हर दफ़ा हफ्ते में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा फसलों को लगाना पड़ता था, तो वो तकरीबन अब अल्लाह की मदद से ये जो बारिशें आ रही हैं उनसे हो रहा है। तकरीबन हफ्ते में 1 या 2 पूरे पंजाब में बारिश हो रही है। जहाँ तक सैलाब की बात है, वैसे तो मुजफ्फरगढ़ और झंग जो हैं ये 2 ज़िले वो हैं जिनमें सबसे ज़्यादा सैलाब का ख़तरा होता है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल डैमों की है, पाकिस्तान के डैमों की है, तो उसमें काफ़ी गुंजाइश है। जो तरबेला है वो तकरीबन 7% पे है और इसी तरह जो मंगला है वो अभी तक 70 तक भी नहीं पहुंचा है, तो अभी काफ़ी सारी गुंजाइश है। और जो आने वाले दिनों में बारिशें हैं वो बारिशें मुतवक्का हैं। वैसे हल्की हल्की बारिश तो पूरे पंजाब में है, एक एक दिन के वक्फे के बाद जो बारिश आ रही है नीचे से ऊपर की तरफ आ रही है। और मरी का इलाका जो है पिंडी और सियालकोट और गुजरात और गुजरांवाला इसकी तरफ लाहौर की तरफ बारिशें हैं, लेकिन उनकी जो इंटेंसिटी है, शिद्दत, वो इतनी ज़्यादा नहीं है। यानी ये बड़ी खुशगवार किस्म की, जो आपने इंट्रो में बताया, खुशगवार किस्म की जो है ये तब्दीली लाने वाली बारिशें हैं। हाँ, अलबत्ता कुछ बारिश जो ज़्यादा होने का चांस है वो जो पोंग का डैम है इंडिया का, उससे ऊपर बारिश होने का चांस है। ब्यास में जो पानी आता है वो पोंग से आता है, तो उसमें थोड़ा पानी आने का चांस है, लेकिन वो डैम अभी खाली है, तो वो तकरीबन 24% के करीब है। तो इसलिए अभी फ़िलहाल इंडिया के भी जो डैम है और थीम जो है जो रावी के ऊपर है वो तो अभी उससे भी कम है, 20 से भी कम है। और पाखड़ा जो है वो 40 से कम % पे है। तो अभी गुंजाइश बारिशों की तो है, लेकिन सैलाब का अभी फ़िलहाल कोई फौरी तौर पर कोई ऐसा चांस नज़र नहीं आ रहा। मलिक साहब, हम देख रहे हैं कि मानसून की बारिशें भी हैं, ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं, वादी चित्राल हो या फिर गिलगित बल्तिस्तान हो, वहाँ से पानी का बहाव दरिया सिंध में हम देख रहे हैं कि ज़्यादा हुआ है, जिसकी वजह से तौसा और इसके साथ साथ चश्मा में दरमियाने दर्जे का सैलाब एक्सपेक्टेड है, और इसके साथ साथ कालाबाग में और तरबेला के मकाम पर भी निचले दर्जे का सैलाब है। किस हद तक तैयारी मुकम्मल है, खुदा ना खास्ता अगर इसके दर्जे में कोई तब्दीली आती है सैलाब की? आपका सवाल बड़ा अहम है तैयारी के हवाले से। उसमें एक तो ये है कि दरिया सिंध बहुत बड़ा दरिया है और उसका जिसको हम बेट या पेट कह देते हैं, जो बेड है वो इतना बड़ा है, वो
کہیں پر 10-12 کلومیٹر ہے, کہیں پر 20 آگے چلے جائیں اگر راجن پور کی طرف تو وہاں پر 20 کلومیٹر تک بھی چلا جاتا ہے. تو اس میں یہ پانی اتنا جو ہے یہ روٹین میں آتا ہے. تقریباً اس وقت کوئی 4 لاکھ کے سے تھوڑا نیچے تھوڑا کبھی اوپر جو پانی آ رہا ہے. تو یہ پانی جو ہے یہ معمول کے مطابق ایک قسم کا ہے, لو سے تھوڑا سا میڈیم میں داخل ہوا ہے, لیکن اس کے لیے لوگ پہلے سے تیار ہوتے ہیں. ہاں, جہاں تک لوگوں کا تیاری کا عمل ہے, تیاری لوگ بھی کرتے ہیں, اس کے علاوہ ادارے بھی کرتے ہیں, اور اداروں کی جو ہے وہ ذمہ داری وہ ہماری ہے, اور جو لوگوں نے تیاری کرنی ہے اس کے لیے بھی ہم ان کو پہلے تو وہ خود جانتے ہیں سارا کچھ, لیکن اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم مل کے اب تیاری کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ان کو بتاتے ہیں بھی آپ نے یہ کام کرنے ہیں, ڈوز اور ڈانس بتاتے ہیں. جہاں تک اداروں کی تیاری کی بات ہے تو اٹک, پھر اس کے بعد میاں والی ہے, پھر بکر ہے, پھر لیا ہے, پھر اس کے بعد مظفر گڑھ, کوٹ ادو ایک نیا ضلع جو ہے نا وہ بن گیا, اس کے ساتھ آگے پھر ڈی جی خان, راجن پور, مظفر گڑھ, تو یہ رحیم یار خان تک. تو یہ جو سارے ضلع ہیں ان کے ساتھ جو جو علاقے ایسے ہیں جہاں پر چانس ہے کہ تھوڑا بہت پانی کا بڑھا اگر آئے تو نقصان تو ہو سکتا ہے, تو وہاں پر ڈپلائمنٹ جو ہے وہ پہلے سے ہم نے کر دی ہوئی ہے. یعنی وہاں پر جو پہلے سے لوگ موجود ہیں, کیمپس جو ہیں وہ اناؤنس ہو چکے ہیں, لوکیشن ہے, کہیں پر کیمپ بنا بھی دیے گئے ہیں. خدا نخواستہ اگر ہوتی ہے ایسی سچویشن تو وہ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یہاں پر ہم نے جانا ہے. اگر خدا نخواستہ, ابھی فی الحال سچویشن نہیں ہے, لیکن لوگوں کو پہلے سے پتہ ہے کہ خدا نخواستہ جیسے اگر گھر میں کوئی حادثہ ہوتا ہے, یہ بجلی کا کنیکشن وغیرہ کوئی لیک یا کہیں پر آتا ہے تو فوراً پتہ ہوتا ہے کہ یہ مین سوئچ آف کرنا ہے. تو یہ ایک قسم کا ایک ٹریگر ہوتا ہے, جیسے ہی ٹریگر ہوگا تو وہ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ فلاں بندے کو ہم نے کانٹیکٹ کرنا ہے, فلاں لوکیشن پہ جانا ہے, اور ہمارے جو اداروں کی طرف سے لوگ ہیں ریسکیو اور ریلیف والے وہ پہلے سے تیار ہوتے ہیں. وہ ایک پری کوالیفیکیشنز ہو چکی ہیں, سامان جو ہے وہ جو خراب ہونے والا وہ ہم لیتے نہیں ہیں, وہ ہم ان کے ساتھ کوالیفائی کر کے رکھا ہوتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ یہ سچویشن بنتی ہے تو خوراک اگر چاہیے ہو تو اتنی خوراک فلاں جگہ پر, وہ پہلے سے وینڈر بھی تیار ہوتے ہیں. تو تیاری جو ہے وہ ہر حوالے سے پہلے سے مکمل ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ ہم نے ان کے یہ جو آپ نے بتایا دریائے سندھ کا, یہ دریائے سندھ ہو گیا, جہلم ہو گیا, چناب, اس کے اوپر ہم نے ایک پہلے سے سروے کر کے رکھا ہوا ہے. یعنی ہر وہ گھر جو کسی وقت سیلاب میں آیا تھا یا چانس سے آ سکتا ہے تو اس کے ساتھ ہم رابطے میں موجود ہیں. اور رابطہ ایسے ہے کہ خدا نخواستہ کچھ سچویشن بنتی ہے تو ان کو اس سچویشن کے حوالے سے جو لوگ متاثر ہو سکتے ہیں ان تک ہمارا پیغام جو ہے وہ ایک کلک آف بٹن کے ساتھ پہنچ جاتا ہے, اور پھر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر جب پیغام آتا ہے تو پھر انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے. تو اس لیے ان کی بھی تیاری ہے, الحمدللہ ادارے بھی تیار ہیں. زبردست. صحیح. حمید اللہ ملک صاحب, اب آپ سے ایک ایسا سوال پوچھوں گی جس کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ اگر پانی جمع ہو جاتا ہے, جس طرح ہم نے دیکھا کہ لاہور میں بارشیں ہوئیں اور کم وقت میں زیادہ بارش ہوئی تو اس وجہ سے پانی جمع ہوا, جو کہ نہ صرف لاہور میں نہ صرف پاکستان میں بلکہ ہم یو اے ای میں دیکھیں اور دیگر ممالک میں دیکھیں کہ جو مونسون کا سپیل ہے اس میں ایسا ہی ہوا. میٹرو سٹیشنز پہ پانی گیا, اس کے ساتھ ساتھ مالز میں, گھروں میں, ہر جگہ پانی گیا. پانی نکالنے کے لیے کیا انتظامات موجود ہیں, کیا کیا جا رہا ہے, کون سی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے پانی کو فوراً نکالا جائے گا؟ اچھا, اس میں یہ پوائنٹ ہے, آپ نے انٹرنیشنل سینیریو دے دیا کہ دبئی کی بھی آپ نے ذکر کر دیا. مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا سوال کرنے سے پہلے اچھی خاصی تحقیق کر کے ریسرچ کر کے سوال کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, یہ بات بالکل صحیح ہے. یہ جو سیور لائن ہوتی ہے نا, عام طور پر سیور لائن جو ہے نا اس کو وہ سیور کے لیے ہوتی ہے, سیوریج کے لیے ہوتی ہے. تو اور اس کے اندر تھوڑی سی گنجائش رکھ دی جاتی ہے کہ خدا نخواستہ کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے تو تھوڑا سا وہ اکوموڈیٹ کر سکتا ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ جتنے بھی کوئی رین فال ہو, جتنے بارشیں ہوں تو یہ آپ کی سیور لائن لے کے جائے, یہ کہیں بھی نہیں ہوتا. آپ نے دبئی کی مثال دی, ان کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہے, لیکن اس کے لیے چونکہ وہ پہلے سے تیاری کس حد تک کر سکتے ہیں, کیونکہ کہتے ہیں نا 10 سال والا ریکارڈ ٹوٹ گیا, پھر 20 سال والا, پھر 40 سال والا, پھر 60 سال والا. تو جو پلانر, سٹی پلانر ہوتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ دیکھتے ضرور ہیں, لیکن وہ پھر اتنا بڑا اب کوئی 500 سال یا 1000 سال والا تو کوئی نہیں تیاری کر کے رکھتا. تو پھر کچھ تھوڑی سی اس کے لیے پھر پرابلمس بھی آتے ہیں, پھر ٹائم لگتا ہے اس کو ٹرین کرنے میں. جہاں تک ہمارا تعلق ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور اس میں کیا اس وقت تک ہوا ہے, اس کے لیے اب آپ دیکھیں, پہلے لاہور میں اگر آپ دیکھیں تو لکشمی چوک بڑا
इस हवाले से अर्बन फ्लडिंग के हवाले से मशहूर था। वहाँ पर 3-3, 4-4 फुट पानी होता था। उसके अलावा बाग जनाह के पास जो है वो इतना शदीद किस्म का आप देखेंगे फ्लडिंग हो जाती थी। अब उसमें यह है कि वहाँ पर अंडरग्राउंड टैंक बना दिए गए, बहुत बड़े बड़े टैंक हैं जिसमें लाखों जो है ना वो गैलन पानी जो है ना वो आ जाता है। तो अगर आप किसी दिन ट्रैवल करें या मैं आप कहेंगे तो वीडियो भी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। अगर आप चाइना चौक से अगर जाएं इस तरफ बोर्ड वाली साइड पे, तो रास्ते में आपको जो ड्रेन है, ड्रेन के ऊपर बहुत बड़े बड़े पाइप काले नजर आएंगे। तो वो उसकी ड्रेनेज जो है वो जो टैंक है फिर उसकी ड्रेनेज के लिए रखा हुआ है कि वहां से अगर पानी जो है ड्रेन करना पड़े तो उससे क्या हालत है। एक तो ये हो गया कि वहां पर स्टोरेज कैपेसिटी बना। दूसरे नंबर पर उसके लिए फिर डी वाटरिंग पंप जो है वो हमने रखे हुए हैं कि डी गाड़ियां भी हैं, वासर्स के पास गाड़ियां भी हैं, हमारे अपने पास जो है ना वो काफी बाउजर्स हैं। उसके साथ डी वाटरिंग सेट्स हैं। जैसे ही कोई ऐसी लो लाइंग एरियाज हैं जहाँ पर पानी एक्युमुलेट होता है तो फिर उनको फिर ड्रेन करने के लिए बाकायदा तौर पर एक पूरे का पूरा जो है ना वो फ्लीट है डी वाटरिंग सेट्स का, बड़े हैवी किस्म के हैं, यानी 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 जो क्यूसिक्स के हैं, जो स्टैंड अलोन किस्म के पंप हैं वो हमारे पास मौजूद हैं मुख्तलिफ जगहों पर। वो उनको फिर डिप्लॉय कर दिया जाता है। बल्कि आप देखें तो अगर लाहौर के अंदर आप देखें, अगर जाएं उस तरफ अल्लाह चौक की तरफ या ऐसे जो सिचुएशन यहाँ पर भी इवन जो बाग जनाह है उसके करीब भी, तो आपको वो बड़े बड़े जो है ना पंप्स बाहर पड़े हुए नजर आएंगे, बड़े बड़े उनके पाइप्स भी नजर आएंगे। वो लोकेशन पे हमने डिप्लॉय करवा दिए हुए हैं। तो ये तैयारी है हमारी वासा के साथ और म्यूनिसिपैलिटी के साथ मिलकर। हमीदुल्लाह मलिक साहब, हमारे सवाल तो इस पर बेस कर रहे होते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल की जा सके, और सिटी प्लानिंग के हवाले से अब जो क्लाइमेट चेंज है उसमें बहुत सारी प्लानिंग्स जो हैं वो फेल हो जाती हैं, एकदम इतनी ज़्यादा बारिश होती है। थोड़ा सा हम रिहेबिलिटेशन के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि रेस्क्यू के साथ साथ रिलीफ और रिहेबिलिटेशन पर वज़ीर आज़म ने भी हिदायत की, और इसके साथ साथ कल चेयरमैन NDMA ने भी ब्रीफिंग में बताया कि रिहेबिलिटेशन का भी काम जहाँ जहाँ लैंड स्लाइडिंग हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा है, पंजाब में कुछ ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसकी रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत पेश आए, या फिर उसके लिए क्या तैयारी है? अच्छा, रिहेबिलिटेशन एक जो क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स हैं जो गवर्नमेंट के हैं, तो स्टेट ओन्ड जो हैं वो तो स्टेट खुद कर रही है। जो प्राइवेट होते हैं उसका फिर हम एक सर्वे जो है ना वो करवाया हुआ, उसको डेंजरस बिल्डिंग के हवाले से हमने एक पूरा एक सिस्टम है जो उसकी वेब पोर्टल भी है, डैशबोर्ड्स हैं, तो वो मौजूद है। वो पूरे के पूरे जितने भी पंजाब के ज़िले हैं वो सब ने उनको मार्क किया होता है कि ये जो बिल्डिंग है ये डेंजरस हो गई हैं, ये नहीं रहने के काबिल नहीं है। कुछ रिपेयर वाली हैं जो रिपेयर होके जिनको काबिल इस्तेमाल बनाया जा सकता है, और कुछ ये है कि जिनको डिमोलिश करके दोबारा री इरेक्ट करने की ज़रूरत होती है। तो वो फिर रिकंस्ट्रक्शन का जो एलिमेंट है वो इस हवाले से देख रहे हैं। अच्छा, इसमें एक और जो चीज़ है वो देखने की ज़रूरत है कि जो जहाँ पर भी देखते हैं कि यहाँ पर अगर कोई लॉस हुआ है किसी बिल्डिंग का या क्रिटिकल स्ट्रक्चर है, तो जो उसकी वजह बनती है क्यों वो उसका नुकसान हुआ या डैमेज हो के वो गिर गई है, डिमोलिश हो गई है, तो उसकी फिर रीजनिंग जो है वो ढूंढते हैं कि वजह क्या बनी थी, फिर उस वजह को दूर करने की कोशिश करते हैं। जब रिकंस्ट्रक्शन होती है तो उसके लिए टर्म यूज करते हैं बिल्ड बैक बेटर, यानी जो पहले गलती हुई थी वो नहीं होनी चाहिए, उससे बेहतर बनाने की कोशिश की जाती है। तो ये एक किस्म का ये एक प्रोटोकॉल है, ये जो इसको कहते हैं SOPs हैं, जिसको देखकर फिर उसी हिसाब से उनको फिर गाइड भी किया जाता है। और फिर अब डिजास्टर मैनेजमेंट का जो एलिमेंट है इसको मेन स्ट्रीम कर रहे हैं, यानी जो भी अब कोई प्रोजेक्ट आ रहा होता है, कोई डेवलपमेंट चल रही होती है, तो उसके लिए बाकायदा तौर पर PND का जैसे एनवायरमेंटल असेसमेंट करते हैं, इम्पैक्ट असेसमेंट, उसी तरह एक इसको भी अब इंक्लूड किया जा रहा है कि बाकायदा उसको देखा जाएगा कि ये जो काम किया जा रहा है क्या उस जगह की जो वेलेबिलिटी है या उसके जो हैजर्ड हैं उनको मद्देनजर रखकर ये बिल्डिंग वगैरह बनाई जा रही हैं कि नहीं। सही, बहुत शुक्रिया हमीदुल्लाह मलिक साहब, आपके कीमती वक्त का। आपने पंजाब में ख़ास तौर पे बताया कि क्या रिहैबिलिटेशन प्लान है, क्या सिटी प्लानिंग है, किस तरह जो है बारिश का पानी जब जमा हो जाए तो उसको निकालने के लिए इकदाम किए जाएंगे।
अब कुछ बात करते हैं, अगस्त का महीना है और रिजवान जब अगस्त का महीना आता है तो हम ये ऑब्ज़र्व नहीं कर रहे, जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं तब भी हम देखते हैं कि सड़क की दोनों जानिब जो है पाकिस्तान का झंडा, पाकिस्तान के साथ कश्मीर का झंडा हम देखते हैं। बच्चों की जो एक्साइटमेंट है उसको, बड़ों की जो एक्साइटमेंट है उसको देखते हैं। और ये एक्साइटमेंट नहीं है, ये जज्बा भी है, ये जज्बा है उस इसार व कुर्बानी को याद रखने का जो कि हमारे बुज़ुर्गों ने दी। जब हम तहरीक पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं तो बरसगीर में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ और कांग्रेस के ख़िलाफ़ जो कामयाब मुसलमानों की तहरीक थी उसे तहरीक पाकिस्तान का नाम दिया जाता है। और उसमें कुछ प्रोमिनेंट फिगर्स थे जिनको आज भी याद रखा जा रहा है और हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि उन्होंने हमारी आज़ादी में कंट्रीब्यूट किया, उन्होंने मेहनत की। हम बात कर रहे हैं सर सैयद अहमद ख़ान की, जिन्होंने 1857 की जंग आज़ादी के बाद, नाकाम जंग आज़ादी के बाद, वो पहली शख्सियत है जिन्होंने मुसलमानों को, बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों को तालीम हासिल करने पर ज़ोर दिया कि अगर मुकाबला करना है, अगर हालात को तब्दील करना है और अगर अपने लिए जीना है, अपने हक़ के लिए आवाज़ उठानी है तो इल्म हासिल करना होगा, तालीम हासिल करना होगी। सर सैयद अहमद ख़ान का किरदार पाकिस्तान के क़याम में, उनकी सोच, उनके अफ़कार और जो उनकी रहनुमाई थी, इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, वो देखते हैं। दो कौमी नज़रिए के खालिक और बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों को जदीद तालीम की जानिब राग़िब करने वाले सर सैयद अहमद ख़ान 19वीं सदी के बहुत बड़े मुसले और रहबर थे। सर सैयद अहमद ख़ान ने दो कौमी नज़रिए के ज़रिए दुनिया भर को आश्कार करवाया कि मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं। उनका यही नज़रिया पाकिस्तान के वजूद का सबब बना। सर सैयद अहमद ख़ान बर्र-ए-सग़ीर में मुस्लिम निशात सानिया के बहुत बड़े अलमबरदार भी थे। वो ये महसूस कर चुके थे कि अंग्रेज़ों के दौरे हुकूमत में मुसलमानों की ज़ुबूहाली से निजात का वाहिद रास्ता अंग्रेज़ी ज़ुबान और जदीद तालीम का हुसूल है। उन्होंने मुसलमानों पर लगाए गए इल्ज़ामात के दिफा में 1859 में असबाब बगावत हिंद लिखी, जो अरकान पार्लियामेंट तक भी भिजवाई गई। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों में बेदारी इल्म के लिए अलीगढ़ तहरीक का आगाज किया। इस तहरीक की इब्तिदा 1859 में मुरादाबाद के मकाम पर एक मुदरिसा के क़याम से की गई। इस मादर इल्मी को 1875 में MAO स्कूल, 1877 में अलीगढ़ कॉलेज और 1920 में यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। ये यूनिवर्सिटी अपनी तारीख में मुसलमानों की सकाफत, तहजीब और शनाख्त का अहम मरकज रही है और आज भी भारतीय हुकूमत की मुखालिफत के बावजूद इल्म की किरणें बिखेरने में मसरूफ़ अमल है। आपने एक रिसाला तहजीबुल अखलाक भी लिखा, जिसमें मुसलमानों के चंद मुआशरती पहलुओं की निशानदही करके उनकी इस्लाह की गई। सर सैयद अहमद ख़ान ने 27 दिसंबर 1886 में मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद मुसलमानों की तालीमी तरक्की के लिए अहम किरदार अदा करना था। सर सैयद अहमद ख़ान के हवाले से आप रिपोर्ट देख रहे थे। मुसलमानों को तालीम की तरफ राग़िब किया और 1865 में ये कह दिया कि हिंदुस्तान में दो कौमें नहीं बस सकती, मुसलमानों के लिए एक अलग वतन की ज़रूरत है। सर सैयद अहमद ख़ान के किरदार पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में एक्सपर्ट मौजूद है। हमें ज्वाइन किया साबिक़ डायरेक्टर जनरल अकादमी अदबियात, सितारा इम्तियाज़ के तमगा इम्तियाज़ के रेसिपिएंट हैं प्रोफेसर डॉक्टर खालिद इकबाल यासिर साहब ने। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आज भी हम देखते हैं कि चाहे पूरी दुनिया में जो भी तहरीक चल रही हो और ख़ास तौर पे फ्रीडम मूवमेंट हो, पॉलिटिकल मूवमेंट हो, एजुकेट करना, सर सैयद अहमद ख़ान का मुसलमानों को तालीम की तरफ लेके आना कितना अहम इक़दाम था? असल में वो अल्लामा इकबाल ने भी कहा है ना कि तालीम जो है वो अमराज़ मिल्लत की दवा है, और ये ज़ाहिर है कि हमेशा से कि जो भी समाजी मामलात होते हैं, बुराइयां होती हैं, उनकी इस्लाह भी तालीम से होती है और आज़ादी की ख्वाहिश भी और शऊर आज़ादी का भी तालीम से ही पैदा होता है। तो जो सर सैयद अहमद ख़ान थे, उनका ज़माना अगर आप देखें तो वो 1817 में पैदा हुए और 1898 में उन्होंने वफ़ात पाई। जी। 19वीं सदी हिंदुस्तान के लिए, एक मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पर हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए शोरश की सदी थी, और उसमें जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी हुकूमत को
پھیلتے ہوئے پورے ہندوستان میں سر سید احمد خان نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جی انہی کے دور میں سندھ اور پنجاب کی انیکسیشن ہوئی. ایسٹ انڈیا کمپنی نے کہیے کہ فتح کر لیا, اور 1857 کی جنگ آزادی بھی ہوئی. اب 1857 کی جو جنگ آزادی ہے اس سے بھی سبق سیکھا سر سید احمد خان نے, لیکن وہ بہت پریگمیٹک انسان تھے, اور پریگمیٹک ذاتی مفاد کے لیے نہیں تھے, پوری قوم کے مفاد کے لیے وہ پریگمیٹک تھے. اور انہوں نے یہ سمجھا کہ اب یہ جو انگریز ہے یہاں سے اتنی آسانی سے اور اتنی جلدی نہیں جائے گا, جی اور یہ جو جد و جہد ہے کہ یہ بہت طویل ہوگی. تو انہوں نے یہ سمجھے کہ تعلیم کے ذریعے ایک لمبی منصوبہ بندی کی کہ مسلمانوں کی ایک نسل سے اگر مشکل میں ہے بھی تو اس سے اگلی یا اس سے اگلی نسل آزاد ہو سکے. تو انہوں نے اس کو جو رسالہ اسباب بغاوت ہند کا ذکر کیا اس دستاویزی پروگرام میں, تو اس میں پھر بھی اپنے پریگمیٹزم کے باوجود انہوں نے انگریزوں کو ایک لحاظ سے بہت محتاط انداز میں آئینہ بھی دکھایا, اور اس طرح سے بات اپنی پیش کی ان کے سامنے کہ وہ سن لیں. اب یہ جو 1857 کی ناکام جنگ آزادی ہے, تو ہم آپ جانتے ہیں کہ تاریخ کا سبق یہی ہے کہ جو تحریک ناکام ہوتی ہے اسے بغاوت کہتے ہیں, جی اور جو تحریک کامیاب ہو جاتی ہے اسے انقلاب کہتے ہیں. تو وہ ناکام رہی جو تحریک آزادی, تو انہیں اندازہ تھا کہ وہ کس کے خلاف ناکام رہی, انگریزوں کے خلاف. تو انگریز ان کی بات اگر یہ تحریک آزادی کا لفظ استعمال کرتے تو انگریز ان کی بات نہ سنتے. تو انہوں نے انہیں ان تک بات پہنچانے کے لیے بغاوت کا لفظ استعمال کیا, اسباب بغاوت ہند. تو اس بغاوت کے جو اسباب بتائے اس رسالہ اسباب بغاوت ہند میں, وہ ان میں سے ایک جو تھا وہ یہ تھا کہ عوام میں اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے درمیان غلط فہمیاں بہت تھیں. جی اور یہ بھی سمجھیے کہ کمیونیکیشن گیپ آج کل کی ٹرم میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ عوام کی زبان اور تھی, ان کی زبان اور تھی, تو اس وجہ سے بھی ایک گیپ تھا. پھر حکومت مسلمانوں سے چھینی تھی ایسٹ انڈیا کمپنی نے, تو اس لیے وہ ایک دوسرے کے سمجھے کہ رائیولز تھے. تو اس وجہ سے بھی مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان ایک مخاصمت کی ایک سطح وہ موجود تھی. اگرچہ حکومت کرنے کے لیے انہوں نے بھی لمبی منصوبہ بندی کر رکھی تھی. تو انہوں نے جو کچھ بھی کیا, سر سید احمد خان نے انہیں باور کرایا کہ یہ غلط فہمی کا نتیجہ بھی ہے. دوسرے آپ ہندوستان میں کچھ ایسے قوانین بھی نافذ کر رہے ہیں جو یہاں کی جو ثقافت ہے, جو یہاں کے عقائد ہیں اور یہاں کے عوام کے جو مسائل ہیں ان کے خلاف جا رہے ہیں. تو ان میں سے مجھے ویسے یاد آ گیا کہ بنگال میں انہوں نے نافذ کیا تھا ایک قانون جسے اردو میں کہتے ہیں بندوبست دوامی, جی پرمننٹ سیٹلمنٹ ایکٹ. تو اس پرمننٹ سیٹلمنٹ ایکٹ کے تحت وہ جو جاگیریں مغلوں کے زمانے میں دی جاتی تھی امراء کو, وہ انہوں نے مستقل کر دی. وہ جاگیریں اس سردار یا امیر کے وفات کے بعد ریاست کو واپس ہو جاتی تھی. صحیح. لیکن انہوں نے اس کو پرمننٹ سیٹلمنٹ ایکٹ کے تحت اس کو موروثی کر دیا, وہ خاندانی کر دیا. خاندانی کر دیا. اس کی وجہ وہ جو آج وہ ایکٹ آج بھی نافذ ہے. اچھا. اور آج بھی جو ہمارے ہاں جاگیردار ہیں وہ اسی پرمننٹ سیٹلمنٹ ایکٹ کے تحت جاگیردار وہ اور ان کی اولادیں ہیں. صحیح. تو آپ دیکھ سکتے ہیں, خود بھی آپ اپنا شعور استعمال کریں تو اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ اس کا کتنا نقصان ہمارے ہاں عام لوگوں کو ہوا ہوگا اور اب تک ہو رہا ہے. تو وہ اس طرح کی چیزیں جب انہوں نے خود دیکھی تو انہوں نے کہا کہ آپ ایک یہ غلط کام کر رہے ہیں. تیسری انہوں نے کہا کہ یہ جو جنگ آزادی کا آغاز ہوا تھا اس کی وجہ آپ کی اپنی اندرونی بد انتظامی تھی. صحیح. آپ کا اپنا سٹرکچر تھا جو فوج کا, وہ اس کو اس کے خلاف, اس کو خلاف سمجھے کہ ایک احتجاج تھا.
تو یہ بڑی بات تھی اس زمانے میں انہیں یہ کہنا، اور وہ Communicate برطانوی کرنا۔ پارلیمنٹ تک بھی لے کر گئے۔ تو اس کے بعد ایجوکیشن میں آپ نے کچھ ذکر کیا کہ 1862 میں انہوں نے اگر ہم کردار کی بات کریں، ذاتی شخصیت کی بات کریں سر سید احمد خان کی، دور اندیش ہونا ان کا خاصہ تھا کہ انہوں نے ایک نسل کیا نہیں، موجودہ مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسری اور تیسری نسل کی آسانی کو دیکھا۔ پھر نہ صرف انہوں نے اس چیز پر زور دیا کہ علم حاصل کرو، بلکہ انہوں نے عملی اقدامات بھی کیے، کالجز، مسلمانوں کو تعلیم حاصل کرنا، اور پھر واضح کرنا اس چیز کو کہ اپنے آپ سے سنسیئر ہونا یہ زیادہ ضروری ہے۔ ہم اپنے آپ کے لیے محنت کریں گے، کسی اور کے لیے نہیں، کسی اور کے دیکھا دیکھی اپنا رنگ تبدیل نہیں کریں گے۔ کتنی ان کی یہ زبردست فیکٹر ہے ان کی پرسنالٹی کا۔ وہ اصل میں پہلی آواز ہیں تحریک پاکستان کی اور نظریہ پاکستان کی، پہلی توانا آواز، اور اس کے پیچھے ان کی کنوکشن تھی جو انہی حالات کو دیکھ کر ان کے ہاں آئی۔ تو وہ 1865 میں بنارس میں انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اگر ہم اسی طرح تعصب برتتے رہے مسلمانوں کے ساتھ تو ایک وقت آئے گا کہ یہ دونوں قومیں اکٹھی نہیں رہ سکیں گی۔ یہ 1865 کی بات ہے جی، اور آزادی آپ کو ملی 1947 میں۔ تو انہوں نے ظاہر ہے ان کی دور اندیشی، فار سائٹڈنس اب دیکھیے کہ انہوں نے اس وقت بھانپ لیا تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ وقت آئے گا یہ اکٹھے نہیں رہ سکیں گے، اور یہ دو قومی نظریہ جو ہے اس وقت اس کو دو قومی نظریہ نہیں کہا جاتا تھا، وہ تو بہت ارلی بات ہے نا، یہ بات کی بات ہے، بلکہ دو قومی نظریہ کا لفظ جو ہے، جو اصطلاح ہے، وہ پاکستان کی تاریخ میں 1970 کے آس پاس یحییٰ خان کے زمانے میں استعمال ہوئی تھی۔ صحیح۔ تو بہرحال اس کی جو روٹس ہیں وہ تو ظاہر ہے کہ سر سید احمد خان کے افکار میں بھی ہم تلاش کرتے ہیں، بلکہ اس سے پیچھے بھی ہم جاتے ہیں۔ تو سید احمد سرہندی اور کی جو مکتوبات ہیں ان میں بھی ہم تلاش کرتے ہیں۔ تو وہ شروع سے یہ بات بہت واضح ہے۔ وہ جو اکبر کے زمانے میں جو دین الہی کا تصور تھا، تو وہ بھی ظاہر ہے کہ دو جو فرقے تھے، دو مذاہب تھے، ان کو آپس میں مل جل کر رہنے کے لیے ایک سمجھیں کہ کوشش تھی۔ کوشش کی گئی۔ اب وہ کوشش اچھی تھی بری تھی ہم اس پہ بات نہیں کرتے۔ تو انہوں نے سر سید احمد خان نے کہ یہ بھی کوشش کی کہ آپس میں فرقہ وارانہ جو ہے اختلافات جو ہیں ان کو ہوا نہ دی جائے، اس پہ انہوں نے باقاعدہ ان کی پالیسی کا یہ حصہ تھا۔ تو اور کردار کے حوالے سے اب دیکھیں کہ ان کے زمانے میں بہت تنقید ہوئی ان پر، اور اس میں ملا بھی شامل تھے، علماء بھی شامل تھے، شاعر بھی شامل تھے۔ اکبر الہ آبادی تو مشہور ہیں کہ انہوں نے بہت نظمیں بھی لکھی۔ لیکن اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک صدی پہلے تقریباً اگر بات کی جائے اور دو قومی نظریہ کے حوالے سے بات کی جائے، یعنی کہ پہلے سے پریڈکٹ کر دیا جائے کہ یہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کچھ اختلافات بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے جذبات بھی جڑے ہوتے ہیں، تو وہ چیزیں چلتی ہیں۔ لیکن اس کے بعد آج یہ ہمیں ریئلائز ہوتا ہے مسلمانوں کو، پاکستانیوں کو، کہ کتنا ضروری تھا۔ اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جس طرح آپ مسلمانوں کو بیدار کرنے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں سر سید احمد خان کے کردار کے حوالے سے، ان کی تصانیف، رائٹ اپس، ان کے خطبات جو وہ کتنے امپورٹنٹ تھے، کیونکہ اس ٹائم پہ جو جذبہ مسلمانوں کا جاگتا تھا نا، وہ انہی چیزوں سے جاگتا تھا۔ یعنی وہ تفسیر بھی لکھی، انہوں نے قرآن کی تفسیر بھی لکھی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی لکھی، اور اپنے انداز سے لکھی، اور ان کے چونکہ وہ نیچری کہتے تھے ان کو، تو ملا اور دوسرے لوگ، تو یہ اکبر الہ آبادی جو تھے نا، وہ آپ دیکھیں کہ شروع میں وہ انہیں کہتے تھے کہ سید کی روشنی کو اللہ رکھے قائم، بتی بہت ہی لمبی، روغن بہت ہی کم۔ تو لیکن انہوں نے ہی پھر اعتراف کیا کہ ہماری باتیں ہی باتیں تھیں، سید کام کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ اور یہ جانوں کے کرنے والے اور کہنے والے میں کیا فرق کتنا ہوتا ہے؟ فرق ہے۔ خدا بخشے بہت سی خوبیاں تھیں مرنے والے میں۔ تو وہ سر سید جو لوگ سنجیدہ ہوتے ہیں اور مخلص ہوتے ہیں، ان کا اعتراف بالآخر ہو جاتا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو اب ان کا اپنا یہ حال تھا کہ انہوں نے یہ بھی کہا آخر میں، اکبر الہ آبادی نے اعتراف کیا کہ ان کے ہاں ذاتی مفاد کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اور وہ صرف قومی درد اور ہمدردی کی وجہ سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔
اور اتنے بے غرض ہیں کہ اپنا بھی سب کچھ انہوں نے علی گڑھ ایسے قربان کالج کیا۔ کو دے دیا، اور جب انہوں نے وفات پائی تو ان کے صندوق میں سے صرف 5 روپے نکلے جو ان کی تدفین کے لیے بھی کافی نہیں تھے۔ تو جو شخص اتنا سیلف لیس ہو تو اس پہ میرا خیال ہے کہ کوئی بھی انگلی اگر کوئی اٹھائے گا بھی تو وہ اس کے بارے میں بھی باتیں پھر ہوں گی کہ یہ کس لیے انگلی اٹھا رہا ہے۔ آپ چونکہ پروفیسر بھی ہیں، استاد بھی ہیں، تحقیق اور ادب سے بھی جڑے ہوئے ہیں، اور بہتر جانتے ہیں کہ انسان کی خصلت ہے کہ وہ اعتراض برائے اعتراض کرتا ہے، ورنہ تو اسی بارے میں حضرت اقبال نے بھی کہا تھا نا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، تو عمل کر کے دکھا دیا انہوں نے۔ وہ تعلیمی جو جتنے بھی انسٹیٹیوشنز قائم کیے گئے، تعلیم کا آغاز کیا گیا، ان کا کردار کتنا اہم تھا؟ پھر وہ نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ وہاں پر کوئی بھی داخلہ لے سکتا تھا، پابندی کوئی نہیں تھی۔ جی یہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کہلاتی ہے وہ، آج بھی وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہی ہے۔ اس کی یہ شناخت ختم کرنے کے لیے بھارتی حکومت نے کئی بار کوشش کی ہے لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئی، وہ ابھی بھی وہاں مسلمان ہی داخلہ لے سکتے ہیں۔ تو اس میں علی گڑھ تحریک تھی باقاعدہ، صرف ایک کالج ہی نہیں تھا۔ 1920 میں وہ ان کی وفات کے بعد یونیورسٹی بنی، لیکن وہ ایسی شخصیات پیدا کر چکے تھے جنہوں نے مسلم لیگ قائم کی۔ محسن الملک اور وقار الملک جو تھے وہ دراصل علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے باقاعدہ انتظامیہ میں شامل تھے، اور نواب سلیم اللہ کے ساتھ مل کر انہوں نے ڈھاکہ میں 1906 میں مسلم لیگ کی بنیاد رکھی، کیونکہ بنیادی جو روح تھی اس تحریک کی وہ تھی مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ۔ اور مسلم لیگ کا بھی بنیادی مقصد جو اس کے شروع کے جو مطالبات ہیں ان میں ان کے حقوق کے تحفظ کی بات کی گئی ہے، نمائندگی کی بات کی گئی ہے، اس زمانے کی جو لیجسلیٹو کونسلز وغیرہ ہوں گی یا حکومتیں بنتی ہوں گی صوبوں میں۔ تو یہ مولانا جو ہے شوکت علی، مولانا محمد علی جوہر، ایون اقبال اور قائد اعظم بھی اسی علی گڑھ تحریک کا ثمر ہیں۔ جی بالکل ایسے ہی۔ اور انہوں نے پھر ایک باقاعدہ رستہ دیا۔ پھر جو ان کی جو ایجوکیشن کی پالیسی کا ایک بنیادی نقطہ تھا وہی اقبال نے بھی اپنایا کہ یہ جو دین اور دنیا کی یکجائی جو ہے، جی اس کو ایک اکائی ہے دین اور دنیا، اسلام میں بھی اور دیگر معاملات میں بھی۔ تو علامہ اقبال بھی یہی کہتے تھے کہ یہ جداہودی سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ تو یہ ساری باتیں دراصل سر سید احمد خان کی سکھائی ہوئی بھی ہیں، اور پھر ان کے بعد آنے والے جو ہمارے دانشور، مفکر اور رہنما تھے انہوں نے اس کو مزید اس نظریے کو توسیع دی جو بالآخر پاکستان کی آزادی پر منتج ہو۔ بلا شبہ، اور آج بھی جو ان کی رہنمائی ہے ہماری زندگی کے باقی معاملات ہیں اس میں بھی وہ رہنمائی، وہ اصول موجود ہیں اور وہ آج بھی کارگر ہیں، اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے بھی کارگر ہی ثابت ہو گئے۔ خود ہی کا پیغام ہے اس میں، تعلیم حاصل کرنے کا پیغام۔ بالکل بالکل۔ تو ایٹ دا اینڈ پروفیسر صاحب کوئی ون لائنر پیغام ہمارے سننے والوں کو، ہمارے دیکھنے والوں کو کیا دینا چاہیں گے؟ وہی جو سر سید احمد خان کا ہے وہ تو ایک یونیورسل سا پیغام ہے کہ فرقہ واریت سے نکلیں، دین اور دنیا کو ایک سمجھیں، اور تعلیم میں جس قدر آگے بڑھ سکیں، کیونکہ ترقی جو غالب نے سمجھانے کی کوشش کی تھی سر سید کو، انہیں سمجھ آ گئی تھی کہ بھائی یہ دیکھو کہ فطرت کی جو قوتیں ہیں ان کو کس طرح مسخر کر کے آگے بڑھا جا سکتا ہے، اور یہ مردہ پرستی چھوڑیں، آگے نکلیں اور پچھلی باتوں کو مت دہرائیں۔ بالکل، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور خاص طور پہ آج کل کے نوجوانوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اپنے پریزنٹ پہ، اپنے فیوچر پہ فوکس کریں۔ بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر خالد اقبال یاسر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔ سر سید احمد خان کی زندگی کے پروفیسر صاحب روشنی ڈال رہے تھے، جو ان کی محنت تھی، جو ان کی کنٹریبیوشن تھی، خاص طور پہ تحریک پاکستان میں اور مسلمانوں میں تعلیم کی اہمیت کو اجاگر اور وہ اس وقت آغاز ہوا تھا جب تحریک پاکستان کا باقاعدہ نہ تو کوئی نام تھا، نہ تو اس حوالے سے کوئی موومنٹ تھی۔ سر سید احمد خان نے جس چیز کا آغاز کیا تھا وہ سیلف رسپیکٹ، اپنا سیلف بلیف اور ایجوکیٹ ہونے کے حوالے سے تھا، تاکہ ہم علم حاصل کریں گے تو ہمارے مصائب کم ہوں گے۔ ہم پروگرام میں آگے بڑھیں گے لیکن ایک نیوز بریک کے بعد۔ جی
जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। कुछ बात करते हैं आज के दिन के हवाले से। आज 7 अगस्त है और कोई भी तारीख हो, कोई भी दिन हो, पाकिस्तानी पाकिस्तान में हो या पूरी दुनिया के किसी भी कोने में हो, वो जवान जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया, चाहे तहरीक आज़ादी में चाहे उसके बाद, हम हमेशा उनको याद रखते हैं। और अगर आज के दिन के हवाले से बात करें तो पाक सरजमीन के लिए अपनी जान का नजराना पेश करने वाले और अपनी खिदमात की वजह से निशान हैदर पाने वाले मेजर मोहम्मद तुफैल शहीद का आज जो है 66वां हम देखते हैं कि योम शहादत मनाया जा रहा है। दिफाए वतन, क़याम वतन से दिफाए वतन तक जानों का नजराना पेश करने वालों की एक तवील फहरिस्त है, लेकिन अपनी बहादुरी की वजह से जिस तरह से वो फातह लक्ष्मी करार पाए, उन्होंने पाक सरजमीन की हिफाजत के लिए अपनी जान कुर्बान की। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की आज बरसी अक़ीदत व एहतराम से मनाई जा रही है। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद ने बहैसियत कमांडर अपने जवानों की क़यादत की और घुमसान की जंग के बाद 7 अगस्त 1958 को मशरकी पाकिस्तान के लक्ष्मीपुर सेक्टर में जुर्रत और बहादुरी से दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया और इस दौरान उन्होंने जाम शहादत नोश किया। शहीद मेजर तुफैल की लाजवाल कुर्बानी पर हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें सबसे बड़ा फ़ौजी एजाज़ निशान हैदर अता किया। और नाज़रीन, हम बात करते हैं जब कुर्बानियों की, तो बहुत सारे ऐसे हीरोज़ हैं जो कि जिनके नाम हमारे सामने आ जाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे गुमनाम हीरोज़ हैं जो कि कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं। ये इत्तेहाद, ये इत्तेफाक ही है जो इस वतन के क़याम की बुनियाद है। और इस वतन के क़याम को मज़ीद हमने इस्तेहकाम अगर पहुँचाना है या इस्तेहकाम का कायम करना है, इस्तेहकाम बरकरार रखना है, तो उसके लिए हमें अपने हीरोज़ की कदर करनी है, अपने हीरोज़ की जो कुर्बानी है उनको तस्लीम करना है, बजाय इसके कि हम किसी भी किस्म के ऐसे तफरके में पड़ें या जो दुश्मन चाहता है उसकी ज़बान बोलें। तो आज का दिन एक दफ़ा फिर हमें ये रिमाइंड करवाता है कि जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, हम उनकी कुर्बानियों को तस्लीम करें और उन्हें खराज अक़ीदत भी पेश करें। बिल्कुल जनाब, दुश्मन के नापाक अज़ाइम को कभी भी हमने कामयाब नहीं होने देना, अपने मुल्क की हिफाजत करनी। और जब मुल्क की हिफाजत के हवाले से बात करते हैं तो इसकी इन्वायरमेंट की हिफाजत, इसकी क्लाइमेट की हिफाजत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं, इसके साथ साथ हमें फ्लड्स का तो ख़तरा होता ही है, लेकिन ये जो एक्सट्रीम ऑफ टेम्परेचर्स है ये कितना ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर सुहेल यूसुफ ने, जो कि साबिक सरबराह शोबा माहौलियात साइंसेस कायद आज़म यूनिवर्सिटी हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि एक्सट्रीम टेम्परेचर है, गर्मी बहुत ज़्यादा शिद्दत से आती है, सर्दी बहुत ज़्यादा शिद्दत से आती है। अब जो गर्मी शिद्दत से आती है, ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, इससे पाकिस्तान के माहौल पे क्या असरात मुरतब होंगे और कितना अफेक्ट करेंगे? ये ग्लेशियर्स पिघलेंगे तो फ्लड में कन्वर्ट होंगे, किस तरह ये अफेक्ट कर रहे हैं पाकिस्तान को? जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका। ये बहुत अहम टॉपिक है जो कि पाकिस्तान जिससे गुज़र रहा है आजकल जिन हालात से। आपको पता है कि पिछले 2-3 मंथ्स में जो समर के थे उसमें बहुत एक्सट्रीम जो है वो हमारे टेम्परेचर्स रहे, जिसमें हीट वेव्स का सामना किया और ऐसी गर्मी थी कि हमने लोगों को ये कहते हुए सुना कि ये अनप्रेसिडेंटेड है, जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती थी पाकिस्तान की हिस्ट्री में। इससे पहले इतने हाई टेम्परेचर्स थे। अगर मैं सिर्फ इस्लामाबाद की बात करूं तो 2 सेंटीग्रेड एवरेज हायर टेम्परेचर था आज तक जो रिकॉर्ड हुआ है, और वर्ल्ड में भी आपने देखा कि हर साल वो दूसरे से ज़्यादा गर्म है। तो जब टेम्परेचर हाई होते हैं उसमें एक तो हीट वेव जो तो डायरेक्ट इफ़ेक्ट हैं लोगों पे होते हैं, वो हीट वेव्स है। लोगों को हीट स्ट्रोक्स होते हैं गर्मी में, उनके लिए बड़ी मुश्किलात हैं, स्पेशली वो लोग जो जिनके पास फैसिलिटी या सहूलियात उस लेवल की नहीं है, या जो बाहर काम करते हैं, जो मजदूर हैं, या जो घरों में ख़वातीन हैं जो खाना पकाना करती हैं, उनके लिए वो वेरिएबल नहीं होती। और जो इसके अगर इनडायरेक्ट इफ़ेक्ट्स की हम बात करें तो अभी आपने मेंशन किया कि ग्लेशियर्स मेल्टिंग है। पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में से है जिनमें दुनिया में सबसे ज़्यादा ग्लेशियर्स है। पाकिस्तान में मोर दैन 7000 छोटे बड़े ग्लेशियर्स जो हैं वो पाए जाते हैं, तो जो कि मेल्ट हो रहे हैं हाई टेम्परेचर्स की वजह से। जितना टेम्परेचर हाई होगा ग्लेशियर्स की, चूँकि विंटर में उनकी ग्रोथ होती है, जब स्नोफॉल होती है, समर में मेल्टिंग होती है। लेकिन अगर ज़्यादा गर्मी टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो मेल्ट ज़्यादा हो जाएंगे, और सर्दियों में जो स्नोफॉल होती है उससे ग्रोथ कम होती है, जिसके नतीजे में वो जो मेल्टिंग है वो फ्लड्स की सूरत में डिफरेंट उसमें हम फेस करते हैं। वो जो लोग उनके करीब रहते हैं वो ज़्यादा, हमारे नॉर्थर्न एरियाज़ में हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होते हैं।
تو یہ جو گلیشیئرز میلٹنگ ہے یہ ہمارے ریورز میں فلڈ کی صورت میں، پھر ایک اور چیز ہے کہ انہی گلیشیئرز کے واٹر پہ پاکستان کی ایگریکلچر ڈیپینڈنٹ ہے، ہمارا سارا سسٹم جو ہے. تو اگر یہ تیزی سے میلٹ ہو جائیں گے تو ابھی ہمیں ایکسیسو واٹر کا سامنا ہے، جس کو کہ ہمیں لگتا ہے کہ فلڈنگ ہو رہی ہے اور زیادہ پانی ہے. تو آنے والے دنوں میں جب یہ گلیشیئر میلٹ ہو جائیں گے اور جس سپیڈ سے یہ میلٹ ہو رہے ہیں تو پھر ہمیں پانی کی شارٹیج کا، کمی کا بہت سنگین. ہم بات کر رہے تھے موسمی تبدیلی کے حوالے سے، تغیرات کے حوالے سے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سہیل یوسف صاحب موجود ہیں، انہی سے بات ہم جاری رکھیں گے. ڈاکٹر صاحب، ہم آپ سے یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ گلیشیئرز پگھلن کی وجہ سے جو پگھل رہے ہوتے ہیں گلیشیئرز، اس کا کیا افیکٹ ہوتا ہے سوسائٹی پہ، اس کا کیا افیکٹ ہوتا ہے فلڈنگ پہ؟ جی، اس کا ایک تو ڈائریکٹ ایفیکٹ یہ ہے کہ زیادہ جب ٹیمپریچر ہائی ہو جائے گا تو گلیشیئر میلٹنگ زیادہ ہے، اور پاکستان میں مور دین 7000 گلیشیئرز ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہمارا، کیونکہ ہمارے جو ریورز ہے اس میں سارا جو پانی ہے وہ انہیں گلیشیئرز کی میلٹنگ سے آ رہا ہے، تو اس کی مقدار بڑھ جائے گی نا، تو ہمیں فلڈنگ کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن جو بریک سے پہلے میں بات کر رہا تھا کہ یہ ایک ٹیمپریری وہ ہوگا. آپ یہ کہہ لیں کہ اگر اسی طرح ٹیمپریچر بڑھتا گیا اور جس طرح سے ہمارے گلیشیئر جو ہیں میلٹ ہو رہے ہیں، تو پھر یہ ہمیں پانی کی ڈیفیشنسی کا سامنا بھی کرنا پڑے گا آنے والے سالوں میں، تو وہ زیادہ سنگین صورتحال ہوگی. اب فلڈنگ سے آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ پانی کا بہاؤ زیادہ ہو جاتا ہے اور اوپر سے بارشیں بھی زیادہ ہو جائیں تو پھر پاکستان میں سیلابی صورتحال ہے. ہم نے 2022 میں بڑے ایکسٹینسو فلڈز دیکھے، پھر ابھی بھی کچھ علاقوں میں زیادہ بارشیں ہوئی ہیں تو ہم نے سیلابی صورتحال کا کچھ علاقوں میں ابھی بھی پاکستان میں اس کا سامنا ہے. تو سیلاب سے لوگوں کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ ظاہر ہے اس پہ بہت برے اثرات ہوتے ہیں، تباہ ہو جاتا ہے، ان کا ہاؤس ہولڈ ہے، ان کے گھر ہیں، پھر ان کی زراعت ہے، ان کے مال مویشی ہیں، تو اس کے لاسز بہت زیادہ ہیں. تو اوور آل اٹ کنٹریبیوٹس ٹو دا اکانومی آف پاکستان. تو پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ، اگر آپ دیکھیں کتنے زیادہ یہ اب فریکوینٹ ہو گئے ہیں جو یہ سیلاب ہیں یا ایکسٹینسو رینز ہیں، تو اس کے اگر ہر سال یا ہر دوسرے سال یہ ہوں گے تو 2022 میں پاکستان کو مور دین $30 بلین کا نقصان ہوا انہی بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے. تو وہ ظاہر ہے جب اکانومی آپ کی سفر کرے گی تو اس سے سب سے زیادہ جو متاثر ہوتا ہے وہ پاکستان کا عام آدمی ہے، جس کی آلریڈی جو ہے وہ اکنامک صورتحال بہتر نہیں ہے. تو اس سے اگر اس کی ایگریکلچر، اس کے جانور اور یہ چیزیں بھی تباہ ہو جائیں گی، اس کے گھر، کاروبار، یہ چیزیں جب ڈیمیج ہوتی ہیں تو اس کا ظاہر ہے پھر برا اثرات جو ہیں وہ سب سے زیادہ عام آدمی پہ ہی پڑتا ہے. معذرت، یہ جو تمام فیکٹرز ہیں یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ ہے تو ہیومن میڈ، ہماری انٹرونشن رہی ہے اس میں، لیکن اب اس کو روکنے کے لیے، سلو ڈاؤن کرنے کے لیے اجتماعی کوششیں تو ہو رہی ہیں. انفرادی طور پر فوری اقدامات کیا کیے جا سکتے ہیں؟ ایز اے انڈیویجول ہم کیا کر سکتے ہیں اس میں؟ اچھا، یہ ایک آپ کہہ لیں کہ ملٹی ڈائریکشنل اپروچ ہمیں اس کے لیے چاہیے، کیونکہ جو کلائمیٹ چینج ہے اور اس کے جو اثرات ہیں وہ اب ظاہر ہے اس میں بہت سارا جو حصہ ہے وہ ہیومنس کا بھی ہے. پاکستانیوں کا ڈائریکٹ اتنا زیادہ یہ جو گرین ہاؤس گیس ایمیشنز ہیں اس میں اتنا زیادہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے یہ کوئی لمٹ نہیں ہو سکتا کسی ریجن کے لیے یا باؤنڈریز کے لیے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو کلائمیٹ چینج ہے یہ تو ٹرانس باؤنڈری ہے اور اس کی کوئی لمٹس نہیں ہے. تو اس سے جو اب پاکستان ایسے ریجن میں ہے اس کی ولنریبلٹی بہت زیادہ ہے نا. تو اس سے اب اس کو کم کرنے کے لیے اب یہ دیکھیں اب